गवर्नर सिंध का चीनी बाशिंदों की हलाकत पर इजहार ताज़ियत। चीनी कौंसल खाना आमद चीनी कौंसल जनरल से मुलाकात। कामरान टिसोरी ने ताज़ियती किताब में तासुरात भी दर्ज किए। गवर्नर सिंध ने दहशतगर्द हमला पाक चीन दोस्ती के खिलाफ गहरी साजिश करार दिया। चीनी बाशिंदों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन वसाइल बरोकार लाने की यकीन दहानी। कराची चोरों और डाकुओं के हवाले। शहरी गैर महफूज। शहर में हर घंटे बाद 8 से 10 वारदातें। सितंबर में 5600 से जायद वारदातें रिपोर्ट। रवां साल स्ट्रीट क्राइम की मजमूई वारदातें 55,600 से तजावुज कर गई। अगस्त की निस्बत सितंबर में गाड़ी छीनने की वारदातों में 65% इजाफा हुआ। 1600 से जायद मोबाइल फोन छीने गए। 600 से जायद मोटरसाइकिलें छीनी गई। साइबर सिक्योरिटी की नाकामी। 14 अरब 66 करोड़ के टैक्स फ्रॉड का इंकशाफ। FBI पर साइबर हमले में टैक्स दहिंदगान का डेटा गैर महफूज हो गया। फ्रॉड करने वालों ने 81 अरब 43 करोड़ रुपए की जाली ट्रांजैक्शन की। वफाकी टैक्स मुहतसब की FBI और प्राल के स्टाफ पर सख्त तनकीद। FBI को मुजरिमों की फौरी शनाख्त का हुक्म। फ्रॉड में मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत। छोटे कारोबार करने वालों के लिए बड़ी खुशखबरी। छोटे ताजिर भी अब बड़ा कर्ज ले सकेंगे। 1-2 नहीं, पूरे 50 करोड़ रुपए कर्ज मिल सकेगा। स्टेट बैंक का SMEs के फाइनेंसिंग बढ़ाने का फैसला। महकमे में अफसरान के तकर्रुर तबादले। डायरेक्टर क्लिक बल्दियात का इजाफी चार्ज आयशा हमीद के सुपुर्द। डेप्टी प्रोजेक्ट डायरेक्टर क्लिक जैनुलाबुद्दीन मिरानी को हटा दिया गया। तबरेज सादिक मरी डेप्टी डायरेक्टर क्लिक बल्दियात तैनात। MD जुल्फ़कार आबाद तरक्याती अथॉरिटी मोहम्मद सलीम बलोच का तबादला। मेंबर लैंड यूटिलाइजेशन बोर्ड ऑफ रेवेन्यू तैनात। कमर रजा बलोच ओहदे से फारिग। महकमा सर्विसेज में रिपोर्ट करने का हुक्म। मारवी मंजूर और खुर्शीद अहमद सेक्शन अफसर SR2 महकमा खजाना तैनात। एहसन अली को सेक्शन अफसर मेडिकल 2 महकमा खजाना लगा दिया गया। ज़राअत वाटर मैनेजमेंट के अफसरान की तरक्कियाँ। 10 अफसरान की ग्रेड 17 से 18 में तरक्कियाँ पाने वाले अख्तर सिद्दीकी, हिदायतुल्लाह, नासिर शहजाद और अब्दुल गनी शामिल। मोहम्मद शाकिर, गुलाम सरवर, सैयद रजा, जावेद मेमन, फारूक अली और मोहम्मद बख्श महर की भी तरक्की। नोटिफिकेशन जारी। मुर्तज़ा वहाब का कराची को रोशनियों का शहर बनाने के लिए ऐसा इक़दाम। बल्दिया उस्माने जिनाह ब्रिज और ऑल्ड टर्मिनल रोड की माड़ी की मरम्मत शुरू कर दी। रोड कारपेटिंग को गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने खुशाइन करार दिया। जनरल सेक्रेटरी गुड्स कैरियर मेयर कराची की इक़दामात से खुश। कहा मुर्तज़ा वहाब शहर के लिए काम करना चाहते हैं। मिलकर शहर की तरक्की के लिए काम करने का अज़्म दोहराया। अगर आप ICI ब्रिज से लेकर अगर आप आएँ पुराने माड़ीपुर ट्रक स्टैंड तक और आगरा ताज तक, तो 3 दफ़ा कारपेट हुई है। मतलब इन 3-4 महीनों में 3 दफ़ा कारपेट हुई है और तीनों दफ़ा वो कारपेट निकाली गई है। अगर तो वो कारपेट मेयारी नहीं हुई तो उसको उस वक्त चेक किया जाना चाहिए था। इंडस्ट्री एरियाज़ का जो रोड्स हैं उनके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत है। वो भी काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुके हैं। जामिया कराची के ज़ेर एहतमाम बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस। सदारत शेख अल जामिया प्रोफेसर डॉक्टर खालिद महमूद ने की। मुख्तलिफ जामियात के स्कॉलर्स ने अपना तहकीकी काम पेश किया। प्रोफेसर जावेद इकबाल बोले हर चीज़ में अब स्पेस साइंस नजर आती है। आलमी शोहरत याफ्ता इस्लामी मुबल्लिग डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए डॉक्टरेट की एजाज़ी डिग्री। जामिया कराची सिंडिकेट ने PhD की एजाज़ी सन्नत देने की मंजूरी दे दी। गवर्नर सिंध और चांसलर जामिया कराची ने एजाज़ी सन्नत देने की सिफारिश की थी। NA 231 के 4 पोलिंग स्टेशंस की गिनती दोबारा होगी। नोटिस जारी। अदालती हुक्म पर मलीर के 4 पोलिंग स्टेशंस पर दोबारा गिनती 11 अक्टूबर को होगी। आम इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के अब्दुल हकीम बलोच कामयाब हुए थे। PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार खालिद महमूद अली ने कामयाबी को चैलेंज किया था। इलाज में कोताही। आगा खान अस्पताल को महंगी पड़ गई। कंज्यूमर प्रोटेक्शन कोर्ट ने आगा खान अस्पताल को 1.5 करोड़ रुपए जुर्माना कर दिया। मुतासरा खातून को 1 करोड़ रुपए अदा करने का हुक्म। अदम अदायगी की सूरत में 1 साल कैद काटना होगी। डिलीवरी चार्जेस की मद में ली गई रकम भी वापस करने की हिदायत। अदालत ने डिलीवरी के दौरान फराइज में गफलत के केस का फैसला सुना दिया।
اناڑی اور کم عمر ٹینکر ڈرائیور شہریوں کے دشمن بن گئے. پے در پہ خونی حادثات سے شہری پریشان. ہیوی ٹریفک کے ممنوع اوقات کار کا اطلاق واٹر ٹینکرز پر بھی لاگو کرنے کا مطالبہ کر دیا. ٹینکرز کے فٹنس اور ڈرائیورز کی اہلیت جانچنے کی بھی درخواست. ترجمان واٹر کارپوریشن کے مطابق واٹر کارپوریشن کے پاس 3500 رجسٹرڈ ٹینکر ہیں. شہر میں چلنے والے واٹر ٹینکرز کی غیر سرکاری تعداد 15,000 تک ہے. ٹریفک پولیس کے مطابق تیز رفتار واٹر ٹینکر اور ڈمپروں کے چالان کیے جاتے ہیں. یہ ہیوی جو وہیکلز ہیں ان کا صبح 6 بجے سے لے کے رات 11 بجے تک کا روڈ کے اوپر دندنانا بنتا ہی نہیں ہے. اور اگر یہ دندنا رہے ہیں تو کس کی بہاف پہ دندنا رہے ہیں؟ کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں. ٹینکر ڈمپر اور آئل ٹینکر کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں. ہم الحمدللہ ان کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں. جو خستہ حالت میں یا جن کے پاس اپنا LTV لائسنس ہوتے ہیں ہم ان کے خلاف 29 کوٹ میں 1 لاکھ روپے میں چلان بھی کر رہے ہیں. سندھ کابینہ کا اجلاس 11 اکتوبر کو طلب 34 نکاتی ایجنڈا جاری. سندھ پبلک سروس کمیشن میں بھرتیوں کے قوانین میں ترامیم کی منظوری لی جائے گی. جنگلات ایکٹ 2024 میں ترامیم. محنت کشوں کی کم سے کم اجرت پر غور. چیئرمین سندھ ریونیو بورڈ ڈاکٹر واصف میمن کی مدت میں توسیع. چیف اکانومسٹ اور جوائنٹ چیف اکانومسٹ کی بھرتیوں کی منظوری لی جائے گی. گم ہونے والی سرکاری گاڑیوں کی واپسی پر غور بھی ایجنڈے میں شامل. سندھ حکومت کسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے کوشاں. وزیر اعلیٰ کا کسانوں کو ہاری کارڈ جاری کرنے کا فیصلہ. مراد علی شاہ کا گندم کی پیداوار بڑھانے پر زور. ربی کی فصلوں کے لیے بر وقت پانی کی رسائی یقینی بنانے کی ہدایت. بلوں کی عدم ادائیگی. کے الیکٹرک نے کینٹ اور سٹی اسٹیشن کے بجلی کاٹ دی. ریلوے کالونی میں مکینوں کی مشکلات میں اضافہ. کے الیکٹرک کے مطابق یقین دہانی کے باوجود واجبات ادا نہیں کیے گئے. ریلوے کالونی پر 46 کروڑ روپے سے زیادہ واجبات ہیں. بجلی اور گیس کی ازیدناک لوڈ شیڈنگ سے کراچی والے پریشان. شہر میں بجلی 10 گھنٹے سے زائد غائب رہنے لگی. مختلف علاقوں میں 10 گھنٹے تک چولہے بھی ٹھنڈے. اورنگی، غورنگی، لانڈھی، شیرپاؤ کالونی اور شیر شاخ کے مکین خار. شہریوں نے شکوہ کیا کسی بھی وقت گیس غائب کر دی جاتی ہے. بجلی جاتے ہی پانی بھی چلا جاتا ہے. کہ الیکٹرک کا کہیں بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نہ ہونے کا دعویٰ. ٹیکس کی بندش کے خلاف درخواستوں کی سندھ ہائی کورٹ میں سماعت. وفاقی حکومت کے وکیل نے درخواستیں مسترد کرنے سے متعلق جوابات کا ریکارڈ پیش کر دیا. عدالت کا دستاویز فریقین کو فراہم کرنے کی ہدایت. وکیل درخواست گزار نے موقف اختیار کیا. حکومتی وزراء خود ایکس استعمال کر رہے ہیں. عوام کے لیے سہولت دستیاب نہیں. بجلی بلوں میں ٹیکس وصولی کے خلاف درخواست مسترد. عدالتی حکم میں کہا گیا درخواست مسترد کرنے کی وجوہات بعد میں جاری کی جائیں گی. فنانس ایکٹ کے تحت ٹیکس کا نفاذ کیا جاتا ہے. آپ نے ایکٹ چیلنج کیا. عدالت کا استفسار. ایڈوانس ٹیکس انکم ٹیکس دینے والے گھریلو صارفین پر نافذ نہیں ہوتا. وکیل کے الیکٹرک کا جواب. درخواست گزار نے موقف اختیار کیا. عدالت حکم دے تو ٹیکس ادائیگی کی دستاویزات پیش کر دیں گے. پیپلز پارٹی اور MQM میں قربتیں. متحدہ خواہ وفد رواں ہفتے وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات کرے گا. مسائل کے حل کے لیے مشترکہ حکمت عملی اپنانے پر غور کیا جائے گا. انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے مل کر کام کرنے کا اعادہ کیا جائے گا. اور فی تولہ سونے کی قیمت میں 1,000 روپے کی کمی. 1 تولہ سونا 2,74,700 روپے کا ہو گیا. 10 گرام سونے کی قیمت 2,35,511 روپے. 1 تولہ چاندی 3,050 روپے پر برقرار.